है 3 फोरम है ऑपरेशन की इजाज़त देने के, एक असम्बली, एक कैबिनेट, दोनों का मुझे कोई नोटिफिकेशन आप दिखा दें। तीसरा एज चीफ मिनिस्टर मुझे कोई अपना दिखा दो नोटिफिकेशन कि मुझे कहते हो रोको, मुझे बताओ मैंने कौन सा नोटिफिकेशन किया, मैं कैंसिल करता हूँ, या मुझे बता दो मैं क्या लिखूँ कि एज चीफ मिनिस्टर के वो नोटिफिकेशन मैं कर दूँ जिससे ये ना हो। उसके बाद वहाँ पे अमन पसून जिस तरह हर जगह पे हुए वहाँ पे हुआ, उस अमन पसून ने खुद बैठ के अपना झिरका बनाया। उन जिले के लोगों ने अमन पसून वाले साथ मुज़ाकरात करके एक टाइम लाइन दी कि यार ये एरिया हमें क्लियर करने चाहिए क्योंकि टारगेट किलिंग भी हो रही है, लोग मौजूद हैं, खाना मांगते हैं, खाना खिलाओ तो गलत काम है, दहशतगर्दों को खाना खिला रहे हो, ना खिलाओ तो वो मारते हैं। तो उनके अपने कंसेंसस के ऊपर ये हुआ कि हम ये एरिया खाली करते हैं आर्जी तौर पर और यहाँ से क्लियर करके वापस जाएंगे। उसमें से 8 गाँव वापस जा भी चुके हैं, मजीद भी जा रहे हैं, आज मेरे ख्याल में 4-5 गाँव जा रहे हैं। एक तरीका चल रहा है और एरिया क्लियर हो रहा है। अब उसको रंग क्या दे दिया, वो जी ऑपरेशन है। अब देखिए कोलेटरल डैमेज नहीं हुआ, पहले हो रहा था ना, 4 पे हमला होता था, वो जवाब देते थे, आबादी होती थी, हमारे लोग शहीद हो जाते थे, आम लोग जो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। अब जब से ये उन्होंने आपस में एक कंसेंसस किया है अवाम ने, उसके बाद कोलेटरल डैमेज एक भी नहीं हुआ, एक भी नहीं हुआ, क्योंकि वो लोगों ने अपनी रजा से वहाँ से पीछे टिकाए कि हमें एरिया क्लियर करो ताकि हम दोबारा जाएं। अच्छा, उसमें भी एक पूरी तहसील है सलरजई, उसमें कुछ भी नहीं है, सब लोग आराम से जिंदगी गुजार रहे हैं क्योंकि वहाँ पे दहशतगर्द नहीं थे, उन्होंने नहीं छोड़ा, उनको एंटर नहीं होने दिया। अब उन हालात में मुझे मिलने नहीं दे रहे, खान साहब को फीडिंग हो रही है जी, ऑपरेशन करा रही है सूबाई हुकूमत, सब झूठ, सफेद झूठ है ही नहीं, सच से कोई वास्ता ही नहीं है उसका। अब मुझे ना मिलने देने का फायदा किसको हो रहा है? एस्टेब्लिशमेंट को। ठीक है, जिस एस्टेब्लिशमेंट के बारे में मेरे बारे में कहते हैं मेरे अच्छे ताल्लुकात, अच्छे ताल्लुकात के बाद ये हाल है। अच्छे ताल्लुकात ये हैं कि मेरा पासपोर्ट बंद है, पासपोर्ट मेरा ब्लॉक है। अब मैं ये बात इसलिए नहीं करता ना क्योंकि मैं आप लोगों को कोई कमजोरी बताना नहीं चाहता कि मैं मतलब गिले करूँ ना, मेरी उम्र है कि मैं गिले करता फिर मुझे ये नहीं हो रहा, वो जी वो नहीं हो रहा, मेरी आदत है ही नहीं ये वाली। मैं मुकाबला करता हूँ, स्टैंड लेता हूँ, चले इसको देखता हूँ, वो शुक्र है। आपने देखा कि मैंने कहा था कि सलाह में हमें किसी की ज़रूरत नहीं है, मैंने साबित किया है कि हम खुद कर सकते हैं इंशाअल्लाह। लोगों की खिदमत हमने की है और बेहतरीन तरीके से की है, आज तक पाकिस्तान की तारीख में ऐसा नहीं हुआ। अब बात यह है कि उसके ऊपर गलत गलत बयानियाँ शुरू हैं, अंदर से कुछ और, बाहर से कुछ और। तो इसको इसका यमीन गंडापुर इस वक्त इस्लामाबाद की अडियाला जेल इमरान खान से मुलाकात के लिए पहुँचे हैं और अली यमीन गंडापुर को आप देख सकते हैं इस वक्त अडियाला जेल की जुरिस्डिक्शंस के अंदर मौजूद हैं। और बिल्कुल जी, उनसे बातचीत करने की कोशिश की गई थी अली यमीन गंडापुर से कि आप यहाँ आते साथ ही जो है वो बैठ के हैं छाँव में और आप हमसे बातचीत करें, तो जिस पर उन्होंने कहा कि हम पहले मीडिया से बात कर चुके हैं, तो आप हमें थोड़ा सा टाइम दें और फिर हम आपसे बात जो है वो बातचीत करते हैं। और ये सूरत हाल है अभी इस वक्त अली यमीन गंडापुर से शदीद इख्तलाफात हैं। मीडिया ने भी बहुत सारे सवालात उनसे पूछने हैं। तो अली यमीन गंडापुर अपने काफ़िले के साथ ज़िला सूबा KPK से खैबर पख्तूनख्वा से यहाँ पर आए हैं और आते साथ यहाँ पे जो है वो एक छाँव वाला दरख्त देखकर नीचे बैठ गए हैं चारपाई पे और अब जो है वो यहाँ से उठने का नाम नहीं ले रहे। और मीडिया ने उन्हें जो है वो कहा कि क्योंकि आपसे इख्तलाफात हैं, लोगों ने बातचीत करनी है, तो आप जो है वो टाइम दें, आप टाइम फ्रेम दें और बातचीत करें। लेकिन उस हवाले से अली यमीन गंडापुर की गाड़ियों का काफ़िला आप देख सकते हैं, इन्होंने मीडिया से बातचीत करने से इज्तनाब किया और यहाँ पे आके ये बैठ गए हैं। और इन्होंने क्योंकि इमरान खान से मुलाकात करनी थी, मुलाकात करने की इजाज़त इन्हें नहीं मिली है। और अली यमीन गंडापुर तकरीबन 1 किलोमीटर की दूरी पे अडियाला जेल में, अडियाला जेल के बिल्कुल बाहर जो इस वक्त खाली स्पेस है, ये आप देख सकते हैं एक दरख्त के नीचे छाँव वाली जगह पे जहाँ पे एक चारपाई पड़ी है, वहाँ पे तमाम MNAs MPAs और वज़ीर आला अली यमीन गंडापुर अपने हमरा कारकुनान के इस दरख्त के नीचे छाँव में बैठे हैं। साथ उनके हैवी स्क्वाड है जो KPK से उनके साथ आया है और इस स्पॉट पर वो अपने कारकुनान के साथ, अपने कमांडोज़ के साथ यहाँ पे बैठे हैं छाँव में और एंजॉय कर रहे हैं, चाय शाय पी रहे हैं। और उनसे बातचीत की गई, उनसे पूछा गया कि आप यहाँ आए हैं तो बातचीत करें, जिस पर उन्होंने बातचीत करने से इज्तनाब किया है और कहा कि हम क्योंकि पहले बात कर चुके हैं इसलिए अब हम क्या बात करें, थोड़ी देर बाद आपसे आप बातचीत करेंगे।
تو یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. آپ اگر دیکھیں تو اس وقت علی امین گنڈا پور چھٹیاں تھی. شکر ہے کہ یہ اس خان صاحب کے کہنے سے پہلے میں نے اپلائی پھر کیا ہوا تھا اس سال کہ میرا پاسپورٹ کھول دیں. اس وقت تو کچھ نہیں ہوا تھا نا ایسا کہ میں نے افغانستان جانا ہے کہیں جانا ہے. وہ لیٹر آ گیا سامنے. کیا کسی نے معافی مانگی اس بات پر کہ جی میں نے بہانہ بنایا ہے کہ میرا پاسپورٹ نہیں ہے؟ بہانہ کس بات کیا ہے بھائی؟ ایک ڈاکومنٹ ہے, شکارا ڈاکومنٹ ہے. بہانہ تو وہ ہوتا ہے کوئی جھوٹ ہو. تو میری عرض یہ ہے, یہ سارا کچھ چل رہا ہے, یہ ان کے ایجنڈے کے مطابق پارٹی کو تقسیم کرنے کا ایجنڈا ہے, اور اس پہ ہمارے کچھ نادان اور کچھ ان کے ایجنڈے کے اوپر چھوڑے ہوئے لوگ. میں بڑا کلیئر بات کرتا ہوں, مجھے نہ کسی کا خوف ہے نہ کسی کا ڈر ہے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ اپنی پارٹی کی خواتین کے اوپر الزام لگانا اس سے گھٹی حرکت اور ہو سکتی ہے؟ آپ بتائیں, اس سے گھٹی حرکت اور ہو سکتی ہے؟ وہ صنم جاوید جس نے بار بار نظریے پہ کھڑے ہو کے وہ جیلوں میں بار بار گئی ہے, ہم میں سے شاید بہت سے لوگ اتنی بار نہ آگے وہ جتنی بار ہو گئی ہے, اس کے اوپر تہمتیں لگانا شروع کر دی. کتنی شرم کی بات ہے. اور جو لوگ ہمارے اس کو پھر ریئیکٹ نہیں کرتے اور اس چیز کے خلاف کھڑے, میں بتا رہا ہوں ان کو, اپنی پارٹی کی مورل خراب کر رہے ہیں آپ لوگ. اپنی پارٹی کا وہ اخلاقی اقدار ہے اس کو آپ ڈیمیج کر رہے ہو. آپ کو سٹینڈ لینا چاہیے اس چیز کے اوپر کہ کسی کی ماں بہن بیٹی کے اوپر بات نہیں ہوگی. عمران خان نے زندگی میں آج تک کسی کی ماں بہن بیٹی پہ بات نہیں کی. یہ کیا کلچر شروع ہو گیا یہاں پر؟ میری آپ سے نہیں بنتی, میں آپ پہ تہمت لگا دوں, آپ کے اخلاقیات پہ تہمت لگا دوں, آپ کے کردار پہ تہمت لگا دوں. یہ کوئی طریقہ ہے؟ اور اس سے کیا ہوگا؟ اور جب آپ کے مورائل, آپ کے معیار, آپ کے اخلاقی اقدار ایسے ہو جائیں گے تو آپ کا نظریہ بھی کمزور ہوگا, آپ کی پارٹی بھی کمزور ہوگی, آپ کی تحریک بھی کمزور ہوگی, آپ کی اسٹرینتھ بھی کمزور ہوگی. اس پہ لگے ہوئے ہیں. گنڈا پور صاحب, ایک یہ بتائیے گا کہ کے پی کے اس وقت سب سے زیادہ دہشت گردی کا شکار ہے, اور جو دہشت گردی ہوتی ہے اس میں بڑی تعداد میں جو ہے وہ افغان ملوث نظر آتے ہیں. افغان مہاجرین کو واپسی کا فیصلہ ہوا, کے پی گورنمنٹ اس کی مخالفت کر رہی ہے, مذاکرات کی بات کر رہی ہے. موجودہ حالات میں ممکن ہے جب ہمارے جو مسلح افواج ہے وہ بھی قربانیاں دے رہی ہے, عام شہری بھی جو ہے وہ قربانیاں دے رہی ہیں دہشت گردی کا نشان, کہ دہشت گردوں کے ساتھ جو ہے وہ بات کی جائے یا افغان جو مہاجرین ہیں ان کو واپس نہ بھجوایا جائے. دوسری بات, آپ نے ایک بات کی کہ خان صاحب کو فیڈ کیا جا رہا ہے. خان صاحب کی ملاقاتیں جو ہیں وہ ایک لسٹ کے مطابق ہوتی ہیں, ظاہر ہے ان کے علاوہ تو کوئی نہیں ملتا. تو آپ کے خیال میں کون خان صاحب کو فیڈ کر سکتا ہے؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے نا, سب نے آپ سوال بھی ساتھ چلایا کریں تاکہ لوگوں کو کلیئرٹی آتی ہے. پہلی بات یہ, آپ بات کریں افغان مہاجرین کی. افغان مہاجرین پاکستان میں پچھلی کئی دہائیوں سے ہیں. ایک طرف افغان مہاجرین کی آپ بات کر رہے ہیں, ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں افغانستان سے آئے ہوئے دہشت گرد. ان دونوں میں بڑا فرق ہے, ان میں فرق کرو. میں یہ کہتا ہوں کہ یار اتنا عرصہ انہوں نے گزارا ہے, ان کو واپس عزت سے بھیجو, عزت سے وہ جائیں واپس. ان لوگوں کو ہماری ایک روایات ہے اور ہم وہ پوری کر رہے ہیں, بھی ہمارا صوبہ کر رہا ہے ماشاءاللہ, بڑی عزت سے ہم نے جگہ بنائی ہے ان کے لیے, ہم پوری فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, کسی کو تنگ نہیں کر رہے. یہ کہہ دینا کہ ایک دم تم نکلو تمہارے پہ دن ہے. پھر ان کے کاروبار ہیں یہاں پہ, بڑے بڑے چھوٹے چھوٹے کاروبار ہیں. کاروبار بند کرنے کے لیے کوئی ٹائم لگتا ہے, کوئی وعدے گھاٹے ہوتے ہیں, وہ کرنے پڑتے ہیں. پھر مویشی بند کر دیے ان کے, کہ آپ مویشی لے کے نہیں جا سکتے. یار مویشی لے کے نہ جائے. آج آپ کھڑے ہو جاؤ یہاں پر, افغان مہاجرین بیچارہ جب کہتا ہے کہ میرا مویشی میں بیچتا ہوں, اس کی 3 لاکھ کی گائے کو 1 لاکھ میں نہیں خریدتا, اسے پتہ ہے یہ مجبور ہے. بحیثیت مسلمان تو ہمارے پھر یہ ہمارے پھر اعمال ہے نا, اخلاقیات تو ہمارے ہی ہیں. پھر میں نے ہی لیٹر لکھا, UNHCR سے میٹنگ کی, ان کی ہیڈ سے لیٹر لکھا, اور میں نے اس کے